دے رہے ہیں ہم شاہ صاحب کو جشن کی مبارکباد اور ہم سبھی کو مشاہدہ۔ ملاحظہ فرمائیے، آپ سبھی کی طرف سے 4 مصرے جناب سحر کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ عرض کرتا ہوں، اپنے لفظوں سے محبت کی فضا روشن کرے، اپنے لفظوں سے محبت کی فضا روشن کرے، آئینوں کو صرف دل کا آئینہ روشن کرے، صرف دل کا آئینہ روشن کرے، تیرگی کے شہر میں اپنے عزائم کے چراغ، کیا بات تیرگی کے شہر میں اپنے عزائم کے چراغ، تم بجھانا مت جو کوئی دوسرا روشن کرے، تیرگی کے شہر میں اپنے عزائم کے چراغ، تیرگی کے شہر میں اپنے عزائم کے چراغ، تم بجھانا مت جو کوئی دوسرا روشن کرے۔ اور ایک قطعہ اور ملاحظہ فرما لیجیے گا۔ عرض کرتا ہوں، قاتل کو نوازے، قاتل کو نوازے، کوئی بسمل کو نوازے، قاتل کو نوازے، کوئی بسمل کو نوازے، رہبر کو کوئی رہزن منزل کو نوازے، رہبر کو کوئی رہزن منزل کو نوازے، ہر دل کو، رہبر کو کوئی رہزن منزل کو نوازے، ہر غم کو میرے دل کی طرف سے ہے کھلی چھوٹ، ہر غم کو میرے دل کی طرف سے ہے کھلی چھوٹ، جس غم کو بھی حسرت ہو میرے دل کو نوازے، کو بھی حسرت ہو میرے دل، جس غم کو بھی حسرت ہو میرے دل کو نوازے۔ عرض کیا ہے کہ غزل چونکہ اہل علم کی محفل ہے، یہاں تو اس طرح کی غزل سنائی جا سکتی ہے، نہیں تو کہاں سننے والے ہیں۔ عرض کرتا ہوں کہ کرتے رہے ہیں خدمت فن، کیا بات، مطلب میں خاص طور سے دار چاہوں گا ردیف، کرتے رہے ہیں خدمت فن، کون ہم کہ آپ، کرتے رہے ہیں خدمت فن، کون ہم کہ آپ، ہیں واقف رموز سخن، کون ہم کہ آپ، بہت اچھا ہے، کیا کہنے، ہم کہ آپ کرتے رہے ہیں خدمت فن، کون ہم کہ آپ۔ اور شعر دیکھیے، سلجھائے کس نے گیسوئے ہستی بتائیے، سلجھائے کس نے گیسوئے ہستی بتائیے، کس کی بڑھا رہا ہے ببل، کون سلجھائے کس نے گیسوئے ہستی بتائیے، اس کی بڑھا رہا ہے پھبل، کون ہم کہ آپ، واقف رموز سخن، کون ہم کہ آپ۔ اور شعر دیکھیے، کس نے یہاں ادب کا دوبالا کیا مقام، کس نے یہاں ادب کا دوبالا کیا مقام، طے کر رہا ہے راہ کٹھن، کون ہم کہ آپ، کون ہم کہ آپ۔ اور شعر عرض ہے، دنیا سے رسم راہ و وفا ختم ہو چلی، دنیا سے رسم راہ و وفا ختم ہو چلی، زندہ رکھے ہے اس کا چلن، کون ہم کہ آپ، زندہ رکھے ہے اس کا چلن، کون ہم کہ آپ، کرتے رہے ہیں خدمت فن، کون ہم کہ آپ۔ دوسرا رنگ بھی دکھا دیں۔
अर्ज करता हूँ कि जो पूछे कोई क्यों तुमने शराफत जेब में रख ली, जो पूछे कोई क्यों तुमने शराफत जेब में रख ली, तो कह देना कि थी ये एक हिमाकत जो पूछे कोई क्यों तुमने शराफत जेब में रख ली, तो कह देना कि थी ये एक हिमाकत जेब में रख ली। और ये देखिए, भरे बाजार में उशाक जब पिटते हुए देखे, बाजार में उशाक जब पिटते हुए देखे, तो फिर घबरा के हमने भी मोहब्बत जेब में भरे बाजार में उशाक जब पिटते हुए देखे। तमाम शोरा हज़रात की नजर किया, हम शायरों ने ही चलन ये आम दुनिया में, या हम शायरों ने ही चलन ये आम दुनिया में, मोहब्बत बांट दी और सारी नफरत जेब में रख ली। या हम शायरों ने या हम शायरों ने ही चलन ये आम दुनिया में, मोहब्बत बांट दी और सारी नफरत जेब में रख ली। और शेर देखिए, जो पूछा मैंने जुम्मन क्या हुआ है केस का तेरे, जो पूछा मैंने जुम्मन क्या हुआ है केस का तेरे, तो वो बोला कि हाकिम ने अदालत जेब में रख ली। मैंने जुम्मन क्या हुआ है केस का तेरे। और शेर देखिए कि मुझे मालूम था, अहमद साहब, कि मुझे मालूम था थैली में बम है, मुझे मालूम था थैली में बम है, बावजूद इसके, मुझे मालूम था थैली में बम है, बावजूद इसके उठाकर मैंने अजराए हिमाकत जेब में रख ली। मुझे मालूम था थैली में बम है, बावजूद इसके उठाकर मैंने अजराए हिमाकत जेब में रख ली। और शेर मौजूआती शेर कि मोबाइल दर्द सर है ये कि हर दम बजता रहता है, मोबाइल दर्द सर है ये कि हर दम बजता रहता है। ये हमने क्या किया, कैसी मुसीबत जेब में रखी। मोबाइल दर्द सर है ये कि हर दम बजता रहता है, ये हमने क्या किया, कैसी मुसीबत जेब में रख ली। मोबाइल दर्द सर है ये कि हर दम बजता रहता है। और शेर देखिए, रुमाल पर बहुत सारे शेर आए हैं, और एक ये भी मुलाहिजा फरमा लीजिएगा कि बहुत ही काम की शय है जिसे रुमाल कहते हैं, बहुत ही काम की शय है जिसे रुमाल कहते हैं, कि जब चाहा जहां चाहा गिलाजत जेब में रख ली। बहुत ही काम की शय है जिसे रुमाल कहते हैं, जब चाहा जहां चाहा गिलाजत जेब में रख ली। जब चाहा जहां चाहा गिलाजत जेब में रख ली। और शेर देखे, लड़े मैकश जो मैं खाने में, तो चुपके से वाइस ने जनाब जुगाड़ के लिए शेर, लड़े मैकश जो मैं खाने में,
तो चुपके से बारिश ने उठाकर एक बोतल हस्बे आदत बारिश ने उठाकर एक बोतल हस्बे आदत एक में रख ली, उठाकर एक बोतल हस्बे आदत एक में रख ली। और शेर आखिरी कि अजब तुरफा तमाशा है हमारे ये सियासतदान, अजब तुरफा तमाशा है हमारे ये सियासतदान, तिजारत हाथ में ले ली सियासत जेब में। तमाशा है हमारे ये सियासतदान, तिजारत हाथ में ले ली सियासत जेब में, तिजारत हाथ में ले ली सियासत जेब में रख ली। और मक्ता हाजिर है, सभी को फिक्र है हश्रे मिजाहो तंज क्या होगा, सभी को फिक्र है हश्रे मिजाहो तंज क्या होगा, जो आसिम पीरजादे ने ज़राफ़त जेब में, जो आसिम पीरजादे ने ज़राफ़त जेब में।